सलाम बलोच राज। बलोच यकजहती कमेटी की जानिब से 25 जनवरी को बलोच नस्ल कुशी के यादगार दिन के मौके पर कल 11 जनवरी को मस्तूम बाजार बस अड्डे के मकाम से एक एहतजाजी रैली निकाली जाएगी। आमरान में मारिन बलोच की वालिहाना इस्तकबाल की तैयारियां मुकम्मल। और दूसरी जानिब दश्त में जो लावारिस कब्रिस्तान है उनके हवाले से वहां जाकर चादरें, फूलों की चादरें चढ़ाई जाएंगी और फातिहा खानी की जाएगी। और शहीदों के वारस बनने के लिए बलोच कौम और बलोच यकजहती कमेटी की तरफ से एक नया जो है प्लान जारी किया गया। तो मैं हूँ आदम शबानी, आप देख रहे हो एएसपी उर्दू टीवी। हो सके तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल का आइकन प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली खबर जो है आप तक पहुंचता रहे। बलूचिस्तान के हवाले से खौफनाक खबरें हैं। और बलूचिस्तान में शहीदों के दिन मनाने के लिए 25 जनवरी 2025 में जो है दाल बदीन में एक माहिर बलोच ने जलसा मुनक्किद किया है। उस जलसे में जो है तैयारियां और जलसे की कैंपेन जोरों और शोरों से जारी है। दूसरी जानिब आमरान में जो है माहिर बलोच की एक शानदार इस्तकबाल करने के लिए एक मुहिम बनाई जा रही है, जिसमें डॉक्टर माहिर बलोच उस रैली को निकाल कर दश्त के उन नामालूम कब्रिस्तानों पे जाएंगी रैली समेत। और उसमें हजारों बलोच माएँ, बहनें, खवातीन और मर्द शामिल होंगे, जिसमें हुकूमत को ये रियासत को बावर कराएंगे कि आपने जो शहीद किए हैं, जिनको लावारिस करके दफनाया है, उनके वारिस हम हैं। बलोचों के साथ सदियों से होता हुआ जुल्म और तशद्दुद बर्बरियत होता हुआ आ रहा है। इसी जुल्म के हवाले से डॉक्टर माहिर बलोच ने एक नया मुहिम शुरू कर दिया है, जिसमें बलोच के हर शोहदा और हर जो बलोच जो लापता हैं उनका आवाज और उन शोहदा की मालकी करना डॉक्टर माहिर बलोच की अवलीन तरजीह है, जिसके उसको सोशल मीडिया के जरिए बैनुल अक़वामी मीडिया के जरिए उनको उजागर करना है। और उन बैनुल अक़वामी मीडिया तक ये अपना आवाज पहुंचाने के लिए डॉक्टर मारिन बलोच ने बड़ा एक कदम उठाया है, जिसमें 25 जनवरी 2025 दश्त के मकाम पर एक बड़ा जलसा और जलसा आम होने जा रहा है, जिसमें बलोचों के जो 25 जनवरी के हवाले से शोधा के दिन है, वो शोधा के दिन मनाए जाएंगे। वहाँ बलोच कौम को इस बातों से आगाह किया जाएगा कि जैसे बलोचों के ऊपर रियासती मजालिम और जबरी गुमशुदगियाँ और इनके खिलाफ लावारिस लाशें, लापता और बशकशुदा लाशें और इज्तिमाई कब्रों के हवाले से बलोचों को आगाह किया जाएगा। और उन शोधा के भरपूर दिन मनाए जाएंगे। उस शोधा को खराज तहसीन पेश किया जाएगा इस दिन में। तो डॉक्टर माहिर बलोच ने अपने जारी करदा प्रेस रिलीज में कहा है। और तो उन्होंने कहा है कि बलोचों को हम शोधा अपने शोधाओं को कभी नहीं भूलेंगे, जिन्होंने अपने वतन और मिट्टी की खातिर खून बहाकर जाम शहादत नोश किया। उनको हमें कभी नहीं भूलना चाहिए। तो ये खून बहना कब तक जारी रहेगा? कब तक हमें मारोगे? कब तक हमें जो है ये मारते रहोगे? हम अपने शोधा के लिए उठकर खड़े होंगे, हम अपने शोधा के लिए आवाज उठाएंगे, हम अपने शोधा के जो है दिन मनाएंगे। आप हमें परेशान मार के परेशान करते हो, लेकिन हम उन मरे हुए शहीदों की जो यहाँ नहीं उनके दिन मनाएंगे, आपको मजीद परेशान करेंगे। खुदारा हमें जो है हमारी जिंदगियां बख्शी जाएं, जो लापता अफराद हैं उन्हें बाजियाब किया जाए, जो हमारे ऊपर होता हुआ जुल्म है उनको मजीद कम किया जाए, और हमें भी यहाँ रहने की इजाज़त दी जाए। बाहिफाजत आईनी और कानूनी तहत जो मुजरिम है उनको सजा दी जाए, जो कसूरवार है उनकी केस कोर्टों में चलने चाहिए, उनको
وہاں سے جو ہے تو سزائیں جزائیں ہمیں قبول ہیں۔ تو یہ ڈاکٹر ماہرین بلوچ نے یہ بات کی ہے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے۔ ماہرین بلوچ نے ولولہ پرجوش انداز میں 25 جنوری کے حوالے سے بات کہی ہے کہ ہم اپنے ہر شہدا کے دن منائیں گے۔ 25 جنوری بلوچوں کا شہید ہونے کا دن ہے، یہ دن ہم کبھی نہیں بھولیں گے۔ ڈاکٹر ماہرین بلوچ نے دوسری جانب اداروں کو متوجہ کر کے کہا ہے کہ خدا را ہمیں جینے کا حق دیا جائے۔ دوسری جانب بلوچ سرداروں کو دیکھو تو وہ خاموش ہیں۔ بلوچ قوم پرست رہنما دیگر بھی پارٹیاں ہیں، وہ خاموش دکھائی دے رہے ہیں شہدا پر، بلوچ شہدا پر اور دیگر۔ ماہرین بلوچ کی سیاست جو ہے صرف اور صرف اس پہ ہے مظلوموں کا آواز۔ اسی لیے ماہرین بلوچ کو بلوچستان میں اتنی پذیرائی ملی۔ ماہرین بلوچ کو بلوچ دل سے چاہتے ہیں، دل سے عزت کرتے ہیں۔ ماہرین بلوچ کے ہر جلوس جلسے میں بلوچ خواتین ہو یا مرد لاکھوں کے تعداد میں شرکت کرتے ہیں۔ تو ان کو یہی یقین ہے کہ ہمارے لیے جو بھی آواز اٹھاتی ہے تو وہی ماہرین بلوچ ہے، ایک جو ہمارے خاطر آواز اٹھاتی ہے۔ ماہرین بلوچ نے بڑے دکھ اور تکلیف بھی سہے ہیں ان شہدا کے مالکی کے لیے۔ جو شہدا ہیں، جو لاپتہ افراد ہیں، ان کے حق میں بات کرنا ماہرین بلوچ کے لیے آسان بات نہیں ہے۔ ان کے لیے یہ کانٹوں کا سیج ہے، لیکن اس سیج کو قبول کر کے پھر بھی ماہرین بلوچ ان جوکھوں میں اپنا جی ڈال کر بھی ماہرین بلوچ اپنے آواز اور اپنے باتوں کو آگے لے جاتا ہے۔ اور دوسری جانب بلوچستان میں دکھ کی بات یہ ہے کہ BLA کے کارروائیاں بھی تیز ہو رہی ہیں۔ ہمارے فورسز اور پولیس CTD کے اوپر سوالیہ نشان اٹھ رہے ہیں کہ BLA کے لوگ آئے اور انہوں نے زہری کے علاقے میں قبضہ کر کے اس FC پولیس تھانوں میں قبضہ کر کے ان کے ہتھیار لوٹے گئے ہیں اور ان کے جو گاڑیاں تھی وہ بھی لے گئے، ان کے موٹر سائیکل اور ان کا جو اسلحہ تھا وہ بھی لے کے گئے ہیں۔ اور دوسری جانب نہتے شہریوں کو وہاں سے اٹھایا جا رہا ہے، ان کو قید کیا جا رہا ہے، نہتے شہریوں کو وہاں سے لاپتہ کیا جا رہا ہے۔ اور BLA کے لوگ وہ دندناتے پھر رہے ہیں۔ ڈاکٹر ماہرین بلوچ نے یہ بھی کہا کہ BLA کے لوگوں کو نہ ہی پکڑا جاتا ہے، نہ ہی ان کے سامنے کوئی ایسا ایکٹیویٹی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ انہوں نے دن دہاڑے جو ہے ان شہروں میں آ کر جو بآسانی سارا دن اپنا اسلحے لہرا کر لوگوں کو ہراساں کر کے اور سرکاری اداروں پر حملے کیے، پھر بھی جو ہے ان کو کچھ نہیں ہوا، لیکن یہاں غریبوں کو لاپتہ کیا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے ڈاکٹر ماہرین بلوچ نے بڑے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ کاش ایسا نہ ہوتا، ان دہشت گردوں جنہوں نے ناانصافی کی، جنہوں نے آئین اور قانون توڑا، اور ان کے ساتھ یہ ہوتا تو ہم خوش ہوتے، لیکن نہتے شہریوں کے اوپر ظلم ڈھانا یہ غیر انسانی، غیر جمہوری عمل ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ بند ہونا چاہیے۔ انسانی حقوق کے عمل برداروں کو ان کو متوجہ کرتے ہوئے ڈاکٹر ماہرین بلوچ نے یہ عرض کیا ہے کہ بلوچ نسل کشی بند کیا جائے۔ تو یہ تھی آج کی خبر۔ مجھے دیجیے اجازت اپنے میزبان آدم شمانی کو، پھر ملیں گے اگلے بلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔